अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तायसर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज़। इंतहाई अहम खबर है कि मुराद सईद जो पीटीआई हुकूमत के तब्दीली हुकूमत के प्रोटैगनिस्ट में शामिल है और हीरो तो इस हुकूमत के इस इनकलाब के जो पाकिस्तान में नए पाकिस्तान के नाम पर आया है, उसके प्रोटैगनिस्ट तो असल तो इमरान खान साहब हैं, लेकिन मुराद सईद की हैसियत भी उसमें साइड हीरो से कम नहीं। और अब ये कहा है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कि मुराद सईद की वजारत में अरबों रुपए का मेगा स्कैंडल सामने आ गया है। जी हाँ, पाकिस्तान पोस्ट में निजी बैंक को बगैर टेंडर के 118 अरब रुपए का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है और इसका टेंडर कहीं इसका जिक्र नहीं है। और ये महकमा है जनाब मुराद सईद का, जो करप्शन के ख़िलाफ़ हर वक्त सुपर नेचुरल हीरो बने होते हैं और वो नवाज शरीफ पे तनकीद करते हैं जो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म मुंतखब हुए, और वो बिलावल को पर्ची चेयरमैन कहते हैं। और ख़ुद उनकी असलियत ये है कि वो एक उनके डिपार्टमेंट में, उनकी वजारत में 118 अरब रुपए का मेगा स्कैंडल सामने आ चुका है। और ये रिपोर्ट भी है ख़वातीनो हज़रात ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की, जिसका रेफरेंस देते रहे हैं इमरान खान साहब पिछले 10 से 15 साल। वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का रेफरेंस देते थे। फिर उनके जो आजकल मिनिस्टर हैं बड़े अहम ओहदे पे, असद उमर, इसी तरह फैसल वाडा, इसी तरह अली जैदी और भी दूसरे रेलिवेंट जो लोग हैं, वो इसका ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का हवाला दिया करते थे, रेफरेंस दिया करते थे। और इमरान खान साहब का मुतालबा होता था कि जो ही किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से स्कैंडल सामने आता था और उनका मुतालबा होता था कि स्टेप डाउन किया जाए। मिनिस्टर पैदा होता है कि क्या ईमानदारी का बुर्ज खलीफा, असूलों का केटू पहाड़, नागा पर्वत जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब अपने इस अनोखे लाडले मिनिस्टर मसम्मा मुराद सईद से ये कहेंगे, ये फरमाइश करेंगे, उन्हें हुक्म देंगे, उन्हें आर्डर देंगे कि वो स्टेप डाउन करें। अगर मिनिस्टर साहब के हाथ साफ होंगे तो ये रीइंस्टेट कर दें, उन्हें वापस आ जाए वो। लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये जो मुराद सईद साहब हैं उनकी वही हैसियत है पीटीआई में जो कभी हमारी हॉकी टीम में मंजूर जूनियर की होती थी, जो राइट इन पोजीशन पे खेलते थे। आपको याद होगा कि उनके बगैर मैच जीतने का तसव्वुर नहीं किया जाता था। मुराद सईद की पीटीआई में वही अहमियत है जो क्रिकेट में, हमारी आज की क्रिकेट में इमामुल हक की है। वो ओपनिंग करते हैं ना, तो असेंबली में जो गाली निकालनी होती है अपोजिशन को, जो जो मैं ये आपसे व्लॉग कर रहा हूँ, इसमें किस तरह से मुराद सईद टूट टूट के छुड़ा के, और किस तरह से आरफ अलवी साहब पीछे से उनको वो थाम रहे हैं कि भाई मुड़ जा बिट्चे, बस कर। लेकिन वो यानी इस पोजीशन में, इस एनर्जी में, इस एक्सीलेटर के साथ जो है, अगर मुराद सईद को छोड़ दिया होता आरफ अलवी साहब ने, तो इसने तो बिल्कुल वो तबाह कर देना था। कुछ लोगों का ख्याल है कि मुराद सईद साहब अगर थोड़ा सा नुमाइशी आगे पीछे थोड़ा सा करेंगे भी इस मेगा स्कैंडल के बाद, तो वापस फ़ौरन उन्हें रीइंस्टेट किया जाएगा। क्योंकि मुराद सईद की पोजीशन वही है जैसे कबड्डी में किसी वक्त रियाज मियाना साहब की होते थे, जो लेजेंड कबड्डर थे और कभी पकड़े नहीं गए थे। बहुत उन्हें कैंचियाँ डाली गई, बहुत जाफियों ने कोशिश की, लेकिन रियाज मियाना जो है वो पकड़े नहीं जाते थे। और शायद ये पीटीआई वाले भी मुराद सईद को रियाज मियाना ही समझते हैं। पीटीआई हुकूमत को 2 साल हो गए हैं अपने क़याम। इन्होंने एक भी अपना वो वादा पूरा नहीं किया जो इन्होंने मैनिफेस्टो में या इलेक्शन में नारा लगाया था। इन्होंने कहा था कि करप्शन को ख़त्म करेंगे या मिनिमाइज़ करेंगे। करप्शन को ख़त्म करने की बजाय, मिनिमाइज़ करने की बजाय
ملٹیپلائی جو ہے وہ ہو گئی ہے، اور یعنی ان کے جو بنیادی انقلابی ہیں ان کے دامن پہ چھینٹے ہیں، ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ کرپشن میں انوالو ہے۔ دوسرا انہوں نے بڑا نعرہ لگایا تھا کہ یہ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے اور بے روزگاری کو کم کریں گے۔ بے روزگاری جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور 1 کروڑ نوکریوں کا تو کہیں دور دور تک سراغ نہیں۔ پاکستان کی 72 سالہ تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہ نہ بڑھی ہو، کیونکہ دیکھیے ہمارے ہاں دن بدن شروع سے ہی ڈالر کا ریٹ مستحکم ہوا، اور کرنسی جو ہے لوکل کرنسی وہ ڈاؤن ہوئی ہے، تو اس نسبت سے تنخواہوں میں اضافہ جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ انہوں نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں کیا۔ پی آئی اے کا دوالیہ انہوں نے نکال دیا۔ ان کے منسٹر غلام سرور نے جس طرح سے غیر ذمہ دارانہ رویہ روا رکھا ہے اس شعبے کے خلاف، قومی ایئر لائن کے خلاف، اور اس کے لیے بھی بہت بڑا سکینڈل جو ہے وہ پیچھے آ رہا ہے کہ انہوں نے کسی کے اشارے پہ کیا ہے، یعنی غلام سرور نے اور اس تبدیلی حکومت سرکار نے کسی کے اشارے پہ کیا ہے کہ اس محکمے کو دفنائے، اس کی تجہیز و تکفین کریں، اور تاکہ اس کو اونے پونے داموں بیچا جا سکے۔ یہ کہتے تھے کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے، آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے، پاکستان کی اکانومی کو آئی ایم ایف سے نجات جو ہے۔ تو پھر جب یہ حکومت میں آئے تو سب سے بڑی خبر انہوں نے یہ ہمارے لیے، عوام کے لیے بنا دی کہ آئی ایم ایف مان گیا ہے، آئی ایم ایف ہمیں قرضہ دے رہا ہے، اور اس وقت یہ کہتے تھے کہ آئی ایم ایف کے پاس جانا جو ہے وہ خودکشی ہے، آئی ایم ایف کو جو غلام بنانا ہے وہ قوم کو یوں ہی ہے کہ آپ اس کو قوم کو زندہ درگو کر رہے ہیں۔ خارجہ پالیسی ہماری بالکل ناکام ہے، کسی ہمسائے سے ہمارے تعلقات بہتر نہیں ہیں، سب سے ٹینشن ہے، اور خارجہ پالیسی بھی ان کی ناکام ہے۔ اکانومی کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے، مہنگائی جو 200 سال بعد ہونی تھی انہوں نے 2 سال میں کر دی ہے۔ انرجی بحران ہے ملک میں، آپ کو یاد ہے کہ عمران خان کنٹینر پہ کھڑے ہو کے لہرا کے بل جو ہے وہ کہتے تھے کہ میں بل نہیں دوں گا، کیونکہ جو بل زیادہ لینا ہے، عوام سے لینا ہے، وہ ظلم ہے اور زیادتی ہے، اور یہ کرپٹ جو گورنمنٹ ہوتی ہے، خاص طور پہ وزیر اعظم کرپٹ ہوتا ہے، وہ عوام سے بل زیادہ لیتا ہے۔ اور ان کے دور میں لوڈ شیڈنگ بھی ہے، بجلی کا بحران بھی ہے، اور بلوں میں غریبوں کو بھی، کسی کو، مجھے کوئی انسان ایسا نہیں ملا جس نے یہ کہا ہو کہ مجھے 10,000 سے کم بل آیا۔ ان کے دور میں آٹا مہنگا ہے، چینی مہنگی ہے، گھی مہنگے ہیں، یوٹیلیٹی بل مہنگے ہیں، کوئی چیز بھی جو ہے وہ سستی نہیں ہے۔ اور عمران خان صاحب نے یہ کہا پچھلے دنوں کہ جو مکمل سکون ہے وہ تو قبر میں ہی انسان کو مل سکتا ہے۔ اور یہاں میں نے سوشل میڈیا پہ ایک کلپ دیکھا کہ جس میں قبرستان کی جو قبریں ہیں وہ گٹر کے پانی میں جو ہے وہ تیر رہی ہیں، اور ایک لواحقین میں ایک خاتون پیٹ رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ قبروں کے حوالے سے، قبرستان کے حوالے سے تو جھوٹ نہ بولیں، آپ کہتے ہیں کہ قبر میں چین آئے گا، یہ دیکھیے یہاں جو ہے گٹر کا پانی قبروں میں آیا ہوا ہے، تو کہاں ہمارے جو مرحومین ہیں وہ ان کو قبر میں بھی آرام نہیں ہے۔ اور آخر میں انوکھے لاڈلے منسٹر کے لیے وہ جو شاعر نے کہا ہے، اے دل تو اس گلی میں پامال ناز ہو جا، اے دل تو اس گلی میں پامال ناز ہو جا، قدموں میں سر کو رکھ دے اور سرفراز ہو جا، گر چاہتے ہو ان کو بن جا غلام ان کا، محمود کب بنے گا پہلے ایاز ہو جا۔ خدا حافظ۔